बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। जो सियासतदानों के काम थे वो सियासतदान कर नहीं रहे, सियासतदानों के काम कोई और कर रहा है। और जो सियासतदान हमारे हैं वो किन चीज़ों में उलझे हुए हैं, किन चीज़ों में मसरूफ़ हो गए हैं, ये आज की वीडियो देखने के बाद आपको अंदाज़ा हो ही जाएगा कि हमारे सियासतदान क्या करने वाले हैं, क्या कर रहे हैं। एक दूसरे की बीवियों पर आ गए और बहस कर रहे हैं। ये यानी कोई इससे ज्यादा, इससे निजी बात और क्या हो सकती है कि लाइव शोज में, पाकिस्तान के प्राइम टाइम लाइव शोज में, करंट अफेयर के टॉक शोज में इस बात पर बहस होने लगी है कि तुम अपनी बीवी का मानते हो, या बहुत सारी और बातें यानी जो कि शायद नहीं होनी चाहिए टेलीविजन चैनल्स पर, इस पैराए में नहीं होनी चाहिए, जुबानी बातें नहीं होनी चाहिए। और अगर ये हो रही हैं तो फिर जो भी ये बात कर रहा है या जो इस बात के जवाब में वैसी ही बात कर रहा है, तो मेरा ख्याल है फिर पैमरा को एक्शन लेना चाहिए। अगर पैमरा यानी इस एक्शन लेने से कासिर है तो फिर कम से कम ये रूल्स मुतय्यन कर दें कि आज के बाद सब कुछ चलेगा, जिसको हम यानी चाहेंगे वो सब चलेगा। सियासतदान अपने काम नहीं कर रहे, सियासतदानों का काम है वो कोई और कर रहा है। आप देखेंगे जिस अंदाज से 6 बिल्स मंजूर हो गए पार्लियामान से, किसी ने सोचा होगा कि ये 6 बिल्स बर्री, बहरी, फजाई, उसके अलावा फिर सुप्रीम कोर्ट के जजेस, हाई कोर्ट के जजेस और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल, ये सब आपने वैसे ही भड़का दिए एक ही वक्त में। बहरहाल अब जरा हम बात करें इस मौजू पर। आबिद शेर अली बमुकाबला कोई और नहीं बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील रहनुमा अजहर सिद्दीक साहब, इनके दरमियान हुआ क्या है। लेकिन उससे पहले आपसे दरखास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी जरूर बजा दीजिएगा। टीवी प्रोग्राम कामरान शाहिद साहब का था। अच्छा, कोई भी टीवी प्रोग्राम हो, इस पे यानी कौन बात कर सकता है कि इस प्रोग्राम में क्या हो गया, इस प्रोग्राम में क्या हो गया। देखें, ये मैटर नहीं करता कि कौन सा टीवी प्रोग्राम है। उस बंदे की जिम्मेदारी उस हद तक है कि वो खुद अनफेयर हो उसमें। उसके बाद यानी आप काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में भी फैसल बाबड़ा जूता लेकर आ गया था ना, और जावेद चौधरी उनके प्रोग्राम में भी आपने देखा लड़ाई हो गई थी। उसके बाद भी शायद एक बार लड़ाई हो गई थी। तो टीवी प्रोग्राम को या उस होस्ट को इसका जिम्मेदार या कसूरवार नहीं ठहराया जा सकता। लेकिन अगर कसूरवार ठहराया जा सकता है तो फिर पैमरा को या फिर उन सियासतदानों को जो अपनी तरबियत भूलकर इन कामों में लग गए। बहरहाल सियासतदानों की तरबियत पर बात हो रही है, मैं भी बड़ा अपनी तरबियत पर सवाल उठाने का मौका दूंगा अगर मैं ये बात करूंगा। बहरहाल टीवी प्रोग्राम है कामरान शाहिद का, उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील अजहर सिद्दीक और आबिद शेर अली में बीवी के नीचे लगने पर लड़ाई हो गई। यानी बीवी के नीचे लगने से मुराद आप अपनी बीवी की सुनते हैं। ये हमारे पॉलिटिशियंस हैं, ये हमारे पॉलिटिशियंस हैं जो कि प्राइम टाइम शोज में, करंट अफेयर शोज में किस बात पर बहस कर रहे हैं? इस बात पर बहस कर रहे हैं कि साहब जो तुम्हारी वाली बीवी है ना, तुम उसकी सुनते हो, तुम बुज़दिल हो। इस बात पर बहस हो रही है प्राइम टाइम टीवी शोज में। इस बात पर बहस नहीं हो रही कि ये जो भाई 5-6 बिल खड़का दिए गए यानी कोई 30-35 मिनट में, तो इसका कोई सद्देबाब होगा नहीं होगा, या फिर जो नाहक कैद हैं लोग जेलों में, उनका कोई सद्देबाब, उनका कोई मदावा उनके दुखों का नहीं। इस पे बहस नहीं, ये मौजू इतना अहम नहीं है। यहाँ जो गरीब है, जो पिस रहा है, वो अहम नहीं है। वो तो यानी एक जानवर की हैसियत भी नहीं रख रहा इस मुल्क में। बहरहाल अब मैं आपको बता देता हूँ हुआ क्या है। एक कहता है कि साहब, जो ये आबिद शेर अली साहब कहते हैं कि तुम अपनी बेगम के इशारे के बगैर नहीं हिल सकते, तुम अपनी बेगम के इशारे के बगैर नहीं हिल सकते। तो उसके बाद फिर अजहर सिद्दीक ने भी बोला कि तुम बीवी के कदमों में बैठे रहते हो। और उससे पहले शायद मुझे लगता है कि उन्होंने ही कहा, अजहर सिद्दीक ने, कि तू लगा है, दूसरा कहता है तू लगा है। तो यानी दोनों पंजाबी में एक दूसरे को बता रहे हैं कि भाई तुम अपनी बेगम के इशारों के बगैर नहीं हिल सकते, ये कहा आबिद शेर अली ने। उसके बाद फिर अजहर सिद्दीक यानी इस गुफ्तगू को सुन के, इस गुफ्तगू
کی ٹرانسکرپٹ کو پڑھ کے مجھے اندازہ ہو رہا ہے کہ جو پہل کی گئی ہے اور وہ عابد شیر علی کی طرف سے کی گئی ہے، یعنی کیا ضرورت ہے اس چیز کی، اس چیز کو بحث میں لانے کی کہ بھائی تم اپنی بیگم کے نیچے ہو، تم اپنی، یعنی میں کیا بات کر رہا ہوں، ہمیں بھی کوئی شرم آتی ہے، ہمیں بھی کوئی لحاظ ہوتا ہے کہ یار ہم اس موضوع پر کیا بات کریں. یہی آپ کا ذاتی معاملہ ہے اور آپ نیشنل ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر پاکستان کے چند بڑے شوز میں سے ایک کامران شاہد کا شو بہت دیکھا جاتا ہے، اس میں آپ یہ والا کام کر رہے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے بھی بڑا تیر مار دیا، آپ کوئی ترم خان ہے، رستم خان ہے. یہ کوئی، یعنی اس کی کوئی لاجک بنتی ہے، کوئی مفروضہ مجھے بتا دیں، کوئی دلیل دیں کہ صاحب یہ والی بحث ہونی چاہیے شوز میں. تو بہرحال مجھے لگتا ہے کہ اس کی جو شروعات ہے عابد شیر علی کی، اور عابد شیر علی پتہ نہیں کیوں وہ سیاست سے بڑے مائنس بجھے اور شیٹرڈ محسوس ہوتے ہیں، دل ٹوٹا ہوا کچھ، پتہ نہیں کیا ہوا ہے، کوئی عشق وشق لگا ہے، کیا ہوا ہے. تو بجھے سے ٹوٹے سے آپ کو نظر آئیں گے، اور ٹی وی شوز میں جو اپنی بھڑاس ہے وہ نکالیں گے، لوگوں کو تڑیاں نکالیں گے، دھمکیاں دیں گے. بہرحال اس کے بعد اظہر صدیق نے اس کا جواب دیا اور یہ کہا کہ اس بندے کو شرم نہیں آئی، یہ یہاں بیٹھ کر ذاتی حملے کرتا ہے، تم بیوی کے قدموں میں بیٹھے رہتے ہو. تو اظہر صدیق نے جب جواب دیا، اگر وہ یہ والی بات نہ کرتے تو میں اظہر صدیق کا ساتھ دیتا کہ اظہر صدیق نے ٹھیک کیا، لیکن اس بات پر تو میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اس میں جو غلطی ہے، جو بنیادی ترین غلطی ہے، جو پہل کی ہے، وہ عابد شیر علی نے کی ہے. سو اظہر صدیق کی بات ان کا رد عمل ضرور ہے. اظہر صدیق کی بات میں ایک ظاہر ہے وہ ان کو بھی بات نہیں کرنی چاہیے کہ آپ اپنی بیوی کے قدموں میں بیٹھے ہو، تو یہ بھی نہیں کہنی چاہیے، لیکن انہوں نے اگر کہی تو وہ اس کے رد عمل کے طور پر کہی ہے. تو میں اب یہ ڈیسائیڈ نہیں کرنے لگا اس میں کون ٹھیک کون غلط ہے، لیکن آپ کو اس گفتگو کو سن کے یہ اندازہ ہو گیا ہے کہ جو ہمارے سیاستدان ہیں ان کی جو پریفرنسز ہیں وہ کیا ہیں. وہ یہ ہیں کہ صاحب تم اپنی بیوی سے ڈرتے ہو، تم اپنی بیوی سے ڈرتے ہو، تم قدموں میں بیٹھے رہتے ہو. یار یہ کیا ہے؟ یعنی یہ میں سوچ رہا ہوں کہ پاکستان کی سیاست میں جب ہم بات کر رہے ہیں، جب جو بجلی ہے مہنگی ترین ہوتی جا رہی ہے، جب صحت کی سہولیات ہیں وہ ناپید ہوتی جا رہی ہیں، یہ آپ کو بظاہر کوئی لفاظی لگے گی، لیکن ایکچولی آپ جائیں کسی بھی اسپتال میں اپنے یعنی سلیکٹ کردہ مقام پر اور وہاں جا کے لوگوں کا حال سنیں، اور اس کے بعد آپ جائیں کراچی سے کشمیر تک کسی بھی علاقے کے اندر جائیں اور یہ پوچھیں کہ آپ جو بنیادی ضروریات زندگی کی تمام سہولیات ہیں ان میں سے کتنی آپ کو مل رہی ہیں اور کتنے پیسوں میں مل رہی ہیں. یعنی آپ دیکھیں جو پیٹرول ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، اس کے علاوہ جو بجلی ہے اس کی قیمتیں بڑھتی جا رہی ہیں، اس کے علاوہ پانی یعنی ایک ایسا معاملہ کہ جب سیلاب ہے دنیا بھر، اور جو بھارت ہے اس کے بارے میں ہم تو یہ بات کرنے آبی جارحیت پر اتر آیا. بھارت اپنی تمام تر جو ندی نالے وہ کھول دیتا ہے، لیکن اس کے باوجود کراچی کے شہری پانی کے لیے ترس رہے ہیں، بوند بوند کے لیے. یہ کوئی ایک دن کا مسئلہ نہیں ہے. کراچی کا سب سے بڑا مسئلہ ایک ٹریفک جیم اور دوسرا یہ پانی والا. یہ ہو رہا ہے پاکستان کے سب سے بڑے شہر میں، کہ جو دنیا کے سینکڑوں ممالک سے بڑا شہر ہے، اس شہر کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. اور اس کے بعد اگر آپ دیکھیں کہ جو تمام تر معاملات ہیں، جو تمام تر چیزیں ہیں، وہ کیسے رونما ہو رہی ہیں، کیسے وقوع پذیر ہو رہی ہیں، ان کا کوئی سدباب نہیں کیا جا رہا، کوئی کرنے کو تیار بھی نہیں ہے. تو کون ہمارے جو سیاستدان ہیں ان کی جو ترجیحات ہیں وہ یہ ہیں کہ نیشنل ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر آپ یہ بات کریں کہ صاحب تم اپنی بیوی سے ڈرتے ہو، اس کے جواب میں وہ کہے تم اپنی بیوی سے ڈرتے ہو. یہ کوئی سمجھنے والی بات ہے؟ اگر آپ کو یہ سمجھ آ رہی ہے تو آپ مجھے بتا دیجیے گا، اور یہ بھی ضرور بتائیے گا کہ ان تمام تر باتوں کو سننے کے بعد آپ کو کیا لگتا ہے کہ کس کی غلطی زیادہ ہے. میں اپنی رائے چونکہ محفوظ رکھتا ہوں، میں اپنی رائے کا اظہار 90 تلے الفاظ میں کر چکا ہوں. پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.